नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु थुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं एक ख़ुसूसी मैसेज ऑडियो वीडियो के अंदाज में रिकॉर्ड करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये एक छोटा सा वीडियो आपके बहुत सारे सवालात का जवाब लिए हुए आपकी खिदमत में मौजूद होगा। अभी मैंने एक आयत पाक की तिलावत की है, उसका तर्जुमा भी सुन लीजिए आप। जिन लोगों ने कहा कि अल्लाह हमारा रब है और फिर वो इस पर साबित कदम रहे, यकीनन इन पर फरिश्ते नाजिल होते हैं और इनसे कहते हैं कि न डरो न गम करो और खुश हो जाओ उस जन्नत की बशारत से जिनका तुमसे वादा किया गया है। ये सूरह फुस्सिलत है और आयत नंबर 30 है और इसी सूरत की अम, आयत आयत नंबर जो है 33, वमन अहसन कौलम मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। और उस शख्स की बात से भी अच्छी बात और किसकी होगी जिसने अल्लाह की तरफ बुलाया और नेक अमल किया और कहा कि मैं मुसलमान हूँ। ये दो आयतों को, आयत नंबर 30, आयत नंबर 33 सूरह फुस्सिलत, आप खुद भी इसको कुरान पाक के अंदर तलाश कर लीजिए और इसका तर्जुमा पढ़ लीजिए और मैंने भी अभी तर्जुमा पेश कर दिया है। अब देखिए, अब आपके सामने मौजू बिल्कुल वाज़ेह हो रहा है। मौजू ये है कि इस्लामिक पार्टी क्या चाहती है, इसका मकसद और इसका तरीक़ेकार क्या है, ये क्यों कायम की गई। 3 साल कबल एक पार्टी मीटिंग में मुझे मदऊ किया गया था थॉर्नक्लिफ। जनाब सैयद जावेद अनवर साहब, बानी इस्लामिक पार्टी ऑफ कनाडा की दावत पर मैं गया वहाँ और एक छोटे से कमरे में इजलास चल रहा था। पार्टी के अगराज़ व मकासद CBL वगैरह पेश किए गए और एक तारुफी फ्लायर भी मेरे हाथ थमाया गया, बल्कि कुछ मज़ीद भी दिए गए ताकि और भी दूसरे लोगों को इससे मुतारिफ करूं। आज 3 साल बाद मैं बहैसियत ज़िम्मेदार इस्लामिक पार्टी ऑफ कनाडा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और कुछ बातें करना चाहता हूँ ताकि बहुत सारे पुराने और नए लोगों के जहन में जो कुछ सवालात है वो हल हो जाएं। देखें, आज एक मैंने वीडियो भी देखी और कुछ लोगों को शेयर भी की है कि एक मामूली ठेला बंडी रेड़ी चलाने वाला मुसलमान गालिबन शहर बम्बई में सड़क के किनारे फुटपाथ पर साइडवॉक के ऊपर अपना छोटा मोटा कोई तौलिया या कोई कपड़े का टुकड़ा बिछा करके नमाज पढ़ने की कोशिश की। उस बेचारे गरीब मुसलमान को नमाज नहीं पढ़ने दिया गया और उसे कहा गया कि उस पूरे इलाके में वो कहीं भी नमाज नहीं पढ़ सकता। सिर्फ उस फुटपाथ पर ही नहीं, बल्कि रोड के दूसरे दहाने पर भी जो फुटपाथ है वहां भी नहीं। उस घर के मालिक ने कहा कि मेरी जहां तक निगाह जा रही वहां कहीं भी तुम नमाज नहीं पढ़ सकते और तुम्हारा दिल जहाँ चाहा जाके पढ़ो या तुम अपने घर पे जाके पढ़ो। वो बेचारा गरीब ये सवाल करने लगा कि मेरा घर कहाँ है। तो वो बोला कि मुझे इससे क्या लेना देना, तुम्हारा घर कहाँ है किधर है। गालिबन वो इतना गरीब आदमी होगा जो ठेला बंडी पर कुछ अशिया रख के फरोख्त करता है। वैसे तो उसकी बंडी खाली लग रही थी, सामान भी नहीं था। तो इधर इधर सो जाता होगा कहीं भी सड़कों के किनारे या ब्रिज के नीचे या रेलवे स्टेशन वगैरह।
क्योंकि मैं हिंदुस्तान में रहा हूँ। हज़ारों नहीं लाखों लोग रेलवे स्टेशनों, बस स्टेशनों पर रात गुज़ारते हैं, उनका घर नहीं होता। सर छुपाने के लिए कोई छत नहीं होता। ये कोई मनगढ़ंत बात नहीं है, ये मुसद्दिक़ा बात मैं कह रहा हूँ। मेरी पैदाइश हिंदुस्तान की है, वहाँ की गुर्बत भी देखी है मैंने, और आज पैसा कुछ आ गया है कुछ लोगों के पास, तो वो भी देख रहा हूँ, उनके तमाशे भी। खैर, आज का असल मौज़ू है इस्लामिक पार्टी चाहती क्या है? आपको इस वाक़ये को सुनाने और कुरान पाक की आयत की तिलावत करने के बाद ये बात वाज़ेह हो चुकी है होगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बातें कुरान पाक में बयान की हैं, वो यूँ ही बयान नहीं कर दी बेमकसद। क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू, अल्लाह ने कहा कि जो लोगों ने इक़रार किया, ऐलान किया कि हमारा रब तो अल्लाह है, और उस पर जम गए। और फिर जब वो ये ऐलान करते हैं कि रब अल्लाह है और उस पर जम जाते हैं, तो उन पर ज़ुल्म व तशद्दुद होता है और लोग मारने आ जाते हैं। लोग उनको अल्लाह की इबादत से रोकते हैं, अल्लाह का नाम लेने से रोकते हैं। फिर क्या होता है? फरिश्ते नाज़िल होते हैं, और फरिश्ते नाज़िल होकर क्या करते हैं? मारने वालों को शाबाशी नहीं देते, मार खाने वाले मुसलमान के कान में बोल देते हैं कि अब डरने, घबराने और परेशान होने का वक़्त नहीं है, बल्कि खुशी मनाने का वक़्त है। क्यों खुशी मनाने का वक़्त है? कि अब जो तुम मार खाने लगे हो, कुछ देर के बाद हो सकता तुम इस दुनिया से निकल जाओगे, तो एक नई दुनिया में दाखिल होंगे, उस दुनिया का नाम है जन्नत, और जहाँ तुम हमेशा-हमेशा रहोगे, और हम भी तुम्हारे साथ वहाँ रहेंगे। देखिए, इतनी बात ऐसी है कि इसको समझने में मुझे जो है ना तकरीबन काफ़ी अरसा लगा। आज जब इस रेहड़ी वाले को या ठेला बंडी वाले को देखा हूँ कि उसको नमाज़ पढ़ने नहीं दिया जा रहा है, महज़ 5-10 मिनट की नमाज़ होती है, और वो कह रहा है कि मैं कोई खराब काम तो कर नहीं रहा हूँ, और बिल्कुल मैं एक बेज़रर सा काम कर रहा हूँ। 5 मिनट के लिए यहाँ पर ये कपड़ा बिछाया, अल्लाह को याद किया और यहाँ से चलता बना, ना तुम्हारी दीवार का कुछ गया, ना तुम्हारे ज़मीन का हिस्सा कुछ गया। लेकिन उस बेचारे के समझाने से वो बात कहाँ समझ में आती है। जबकि अल्लाह ने ऐलान कर दिया है कि कुछ लोग अल्लाह से इस हद तक दुश्मनी रखते हैं कि वो कोई बात मान करके न देंगे। और अल्लाह ने ये भी कहा है कि वमन अहसनु कौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, कि उससे बढ़कर और किसकी बात अच्छी होगी। उसी सूरह के आगे आगे की आयत है ये, 2 आयत के बाद, कि उस शख्स की बात से अच्छी किसकी बात हो सकती है जो अल्लाह की तरफ दावत दे और अमल साले करे, और ये कहे कि मैं मुसलमानों में से हूँ। भाई, दीन इस्लाम पर अमल करने वाले, अल्लाह पर ईमान लाने वालों को ही मुस्लिम कहते हैं। अब देखिए, आपको ये बात मुझे इसलिए कहनी पड़ रही है, एक तो अल्लाह को रब मानना, और इस्लाम को अपना दीन, अपना मज़हब, अपना तरीक़े हयात मानना, और इस्लाम को मानते हुए डरना नहीं किससे भी, शर्माना नहीं, घबराना नहीं। इसलिए इसका नाम इस्लामिक पार्टी रखे हैं, और इसमें हर मुसलमान को वेलकम किया जाता है, वो चाहे जिस जमात का भी हो। अब मैं आज आपके सामने कम से कम 10 नुकात रख रहा हूँ। पहला नुक्ता जिसकी मैंने कुरान की आयत के ज़रिए वज़ाहत कर दी, दलील रख दी है, वो दावत इलल्लाह है। वमन अहसनु कौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। एक तो हम अपने आप को एज़ ए मुस्लिम आइडेंटिफ़ाई कराएँ। कहीं आप लोग ये मतलब ना लें कि जो लोग इस्लामिक पार्टी के मेंबर नहीं हैं, हम उनको मुसलमान नहीं समझते, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है, क़तई नहीं है। मैं खुद वज़ाहत कर रहा हूँ। हर वो मुसलमान जो अल्लाह को रब मानता है, चाहे वो इस्लामिक पार्टी ऑफ कनाडा का मेंबर हो या ना हो, वो मुसलमान है। तो समझ लीजिए कि एक पूरी मुस्लिम उम्मा खुद एक इस्लामिक पार्टी है, अनडिक्लेयर्ड, अनरजिस्टर्ड, विदाउट एनी कॉन्स्टिट्यूशन और बायलॉज,
ہر مسلمان اسلامک پارٹی کا ممبر ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ جو باقاعدہ ہمارا فارم بھریں اور رجسٹر کریں وہ بھی اسلامک پارٹی کے ممبر ہیں، اور جو نہیں کریں وہ بھی اسلامک پارٹی کے ممبر ہیں. اب یہ صرف اتنا فرق ہے کہ بھائی وہ لوگ جو ہماری پارٹی فارم بھرتے ہیں وہ کمٹمنٹ کرتے ہیں کہ ہمارے پارٹی ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں گے. اب آپ چلیں آگے بڑھتے ہیں کہ واٹ آر مائی پارٹی ایکٹیویٹیز. نمبر 2 ہے کہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، افراد سازی، فرد سازی سے افراد سازی. تو ایک پرسن کا ڈیولپمنٹ ہو یا پرسنالٹیز کا ڈیولپمنٹ ہو، یہ کام کرنا ہے ہم نے. کس نے؟ اسلامک پارٹی آف کینیڈا نے. کس کے اوپر کرنا ہے؟ وہ لوگ جو اس پارٹی کے ممبر بن رہے ہیں یا ویل وشر ہیں یا سپورٹر ہیں یا جتنا بھی ٹائم وقت پیسہ ہم کو دیتے ہیں، ان کی پرسنل ڈیولپمنٹ کی ذمہ داری پارٹی کی ہے. پارٹی پروگرامز کے ذریعے اور لٹریچر کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے، قرآن کے ذریعے، حدیث کے ذریعے، سیرت کے ذریعے، تاریخ اسلام کے ذریعے، مختلف اہم موضوعات کے ذریعے ان کا برین ڈیولپمنٹ کرتی، ان کے کیریکٹر ڈیولپمنٹ کرتی. ان کے اندر نمازوں کی، عبادات کی پابندی نہیں ہے تو ان کو توجہ دلاتی کہ بھائی آپ نمازیں اور دیگر عبادات کو وقت پہ ادا کریں، منکرات سے بچیں، جھوٹ نہ بولیں اور کسی کو تکلیف نہ دیں اور خیر کے کام کریں. اور اسی طرح دعوت اللہ کے لیے آپ کمر بستہ ہو جائیں. فی الوقت پارٹی کے پیش نظر دعوی ٹو پاور اینڈ دعوی ٹو پیپل ہے. دعوی ٹو پیپل میں آپ کے اپنے قریبی لوگ، مسلمان غیر مسلمان سب آ جاتے ہیں. مسلمان کو جب دعوت دیتے ہیں تو اصلاح کی نیت سے دیتے ہیں کہ وہ آلریڈی اللہ اور رسول اور آخرت کو تو مانتا ہے لیکن کبھی نماز نہیں پڑھتا، کبھی روزے چھوٹ جاتے، کبھی حج کو جانے کی توفیق نہیں ہوتی، کبھی سودی کاروبار میں ملوث ہو جاتا، اس سے بچانا. اس طرح کبھی جھوٹ بولتا ہے، کبھی دھوکہ دیتا ہے، کبھی ناچ گانے میں لگ جاتا ہے، تو ان کو وہ کاموں سے روکنا، اصلاح کرنا مسلمانوں کی. غیر مسلموں کے پاس جا کے بولنا کہ بھائی اللہ ایک ہے، باقی تمام بت ہیں، چاہے وہ پتھر کے ہوں، لکڑی کے ہوں، تخیلات کے ہوں. خیالات کے اندر بھی بت بیٹھے ہوئے ہوتے. جیسے کوئی یہ سمجھ رہا ہو کہ میں جس نیشنلٹی کا ہوں وہی سب سے سپریم نیشن ہے ورلڈ کے اندر، یہ ایک شرک ہے. یہ قومیت کا بت ہے، اس کو توڑنا ہے ہمیں، دل و دماغ کے اندر توڑ دینا ہے قومیت کے بت کو. اور کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالی شریعت کو دینے کے متحمل نہیں معاذ اللہ، اور ان کو اختیار نہیں ہے کہ انسانوں کو کہیں کہ بھائی اللہ کا قانون یہ ہے اس پر چلو، بلکہ انسانوں کے قانون کو انسانوں پر نافذ کرنا، جس کا نام سیکولرزم ہے، لا دینیت، اللہ کے انکار پر مبنی، دین کے انکار پر مبنی قانون ہے. یہ بھی ایک بت ہے، یہ تخیل کا بت ہے، یہ خیالات کا بت ہے. اس کو توڑنا ہے ہمیں. اور یہ کہنا کہ انسان سپریم ہے، اللہ سپریم نہیں ہے، تو اس کو بھی توڑنا پڑے گا ہمیں. نہیں، اللہ سب سے موسٹ سپریم اینڈ پاورفل ہے، اور انسان کی یہ اوقات نہیں ہے کہ وہ اللہ کی اتھارٹی کو چیلنج کر سکے. تو ہم ان تمام باطل خداؤں کے خلاف اٹھ کر ایک اللہ کی عبادت اور اس کے آگے سرنڈر ہونے، سبمٹ کر دینے کی دعوت دیتے ہیں. یہ کافروں کو جا کے دیتے ہیں، کیونکہ مسلمان تو عقیدتاً ان میں سے اگر کسی ایک بات کو بھی اختیار کرا تو اسلام سے آؤٹ ہو جاتا سیدھا. کوئی مسلمان سوچ سمجھ کے کہہ دے کہ میں سیکولر ہوں، نیشنلسٹ ہوں، ختم. اس بیچارے کی توحید خراب ہو گئی اور اسلام سے کک آؤٹ ہو گیا ہوں. پھر توبہ استغفار کر کے واپس آنا پڑے گا. اب یہ ساری چیزوں کے لیے ضروری ہے کہ فہم دین، انڈرسٹینڈنگ آف دین آف اسلام. تو ہم نے ایک کتاب نوجوانوں کو پڑھائی تھی، ٹورڈز انڈرسٹینڈنگ اسلام. غالباً ہمارے ینگ
जो टैलेंटेड बच्चे हैं, मेंबर्स हैं, उनको याद होगा, कुछ अरसा पहले हमने टुवर्ड्स अंडरस्टैंडिंग इस्लाम की किताब, जिसका नाम है रिसाले दीनियात, उसको पढ़ाया था, ताकि इनको दीन क्या है, उसके फंडामेंटल्स क्या है, पता चल जाए। अगर कोई बड़े लोग भी हैं, जिनको अल्लाह क्या है, रसूल क्या है, रिसालत किसको कहते हैं, तौहीद किसको कहते हैं, इबादत किसको कहते हैं, नहीं मालूम है, तो वो किताब पढ़ लें। इसी तरह कुछ अर्सा पहले हमने कुरान की 4 बुनियादी इस्तिलाहें, एक किताब है, जिसमें वेरी फंडामेंटल टर्मिनोलॉजीज़ ऑफ द कुरान के नाम से 4 फंडामेंटल रब, इलाह, दीन और इबादत, इसके ऊपर सैयद अबुल आला मौदूदी ने इनको बहुत ही इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ कहकर इसको बहुत अच्छे अंदाज से कुरान की आयत के हवालों से और अरबी लिटरेचर के हवाले से उसको एक्सप्लेन किया। इसको भी हमने समझाया और पढ़ाया है। इसके अलावा हम लोग सीरत नबी की किताब पढ़ा दी, मोहसिन इंसानियत, और हमारा जो रजिस्टर्ड कैडर है या सपोर्टर्स हैं, वो सब ये प्रोग्रामों में आते हैं और शरीक होते हैं और सीखते समझते हैं। इसी अंदाज से ये लोग बहुत इस्तेफादा करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों की नॉलेज में इजाफा हो रहा है। पिछले दिनों एक इलाके का सफ़र हुआ था, तो एक साहब ने कहा कि हम पहले मॉर्गेज पे घर लिया करते थे, लेकिन हमने मॉर्गेज को छोड़ दिया, इसका ये फ़ायदा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आजकल हम सहाबा की तारीख पढ़ रहे हैं, जिसका आगाज़ अशरा मुबश्शरा की किताब से हुआ है, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सवानेह पढ़ रहे हैं। तो आपके सामने ये मैंने तारुफ करा दिया कि फ़हम दीन को आम करने हम खुद पढ़ते, पढ़ाते, लिखते, बोलते, सुनते, समझते, ये सब करते हैं। अब इन सब बातों के बावजूद अब एक असल बात आपके सामने रखता हूँ। कई लोगों के ज़हन में ये बात है कि इस्लामिक पार्टी ही क्यों? इसका नाम कुछ और क्यों नहीं हो सकता? इसका नाम प्रोग्रेसिव पार्टी क्यों नहीं हो सकता? पीपल्स पार्टी क्यों नहीं हो सकता? या कुछ और सूटेबल नेम दे लें आप, वेलफेयर पार्टी क्यों नहीं हो सकता? एनीथिंग। तो ऐसे लोगों के ज़हनों में बातें आ रही हैं और वो एक रिज़र्वेशन रखते हैं इस्लामिक पार्टी के नाम से। तो क्या इसके मेंबर बनना ज़रूरी है? तो बहैसियत सदर इस्लामिक पार्टी, मैं आप हज़रात के सामने ये बात आज क्लियर कर देता हूँ कि जिस किसी को डाउट है कि इस्लामिक पार्टी के मेंबर बनने से कुछ नुकसान हो सकता है दुनिया में, तो आप रुक जाएँ, ना बने मेंबर। और आप मेंबर ना बने, लेकिन आप इसके प्रोग्राम्स अटेंड करते रहें। इससे जो फ़ायदा आपको मिल सकता है हासिल करें, और इस पार्टी को आप बगैर मेंबर बने जो फ़ायदा दे सकते हैं, वो ज़रूर देते रहें। ये काम आपके लिए दुरुस्त है। और हम आपको बता देंगे कि हमारे क्या प्रोग्राम्स होते हैं। हमारे प्रोग्राम्स होते हैं वीकली स्टडी सर्कल। पहले 2 हुआ करते थे, एक सैटरडे और एक संडे को। अब दोनों को मर्ज करके हमने कंबाइंड कर दिया है। एवरी सैटरडे 10 ओ क्लॉक पे होता है, जिसमें तमाम जीटीए के हमसे मुंसलिक, हमको जानने वाले, हमसे मुतारिफ, हमारे मेंबर्स और गैर मेंबर्स, तमाम लोगों को हम दावत देते हैं और बहुत सारे लोग उसमें शरीक होते हैं। आजकल उसमें अशरा मुबश्शरा की किताब चल रही है। इसके अलावा हमारा संडे संडे जो है यूथ का प्रोग्राम हुआ करता था, 2 महीने से रुक गया है। उसकी कुछ लॉजिस्टिक वजूहात हैं, जो थोड़ा शॉर्टेज ऑफ जो है स्पीकर्स है, ये सब चीज़ें हैं। हमने उसमें 40 हदीस भी ख़त्म कराई और मुख्तलिफ उन्वानात पे नौजवानों को तकारीर और किताबें भी कंप्लीट कराई हैं। फिर दोबारा इंशाअल्लाह बहुत जल्द शुरू हो जाएगा। उसके अलावा हम जो है फैमिली प्रोग्राम्स करते हैं। फैमिलीज़ को जमा करो और उनमें दीन की बातों को आम करो, उनका दीनी मिजाज बनाने के लिए कोशिश करो, और ये एहसास दिलाओ कि एक फ़र्द का सिर्फ़ दीनदार होना काफ़ी नहीं,
पूरी पूरी फैमिली दीन को इख्तियार करने से दीन पर चलना आसान हो जाता है। तो ओकेजनली हम फैमिली प्रोग्राम्स करेंगे। यूथ को इसलिए शामिल करना है कि यूथ अगर इसमें ज्वाइन होंगे और सीखेंगे, दावा का काम सीखेंगे, तो वो मोस्ट इफेक्टिव वे में जाकर गैर मुस्लिमीन के सामने उनके एक्सेंट और लैंग्वेज और टोन में इस्लाम की दावत को बेहतर तरीके से डिलीवर कराएंगे। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बोलने जा रहा हूँ हमारे एक्टिविटीज के हवाले से, वो है मंथली ट्रेनिंग कैंप या तरबियती इज्तिमा। ये बहुत जरूरी होता है हमारे आइडियोलॉजिकल डेवलपमेंट के लिए, हमारी फिक्र साजी के लिए, हमारे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए। मुख्तलिफ दीन की बातों पर बहुत ही अच्छा गहरा मुताला हो, उस पे प्रेजेंटेशन हो, क्वेश्चन आंसर्स हो, डिबेट्स हो और ग्रुप डिस्कशंस हो, तो बातें अच्छी तरह क्लियर होती है। वो कपल ऑफ आवर्स से लेकर दिन भर का भी हो सकता, 24 आवर्स का भी हो सकता और 1-2 दिन का भी हो सकता। वो हमारे लोगों के वक्त, टाइम, बजट और कमिटमेंट के लिहाज से हम लोग उसको रखेंगे और रखते भी हैं। और इस तरह से हम दावा वर्कशॉप करें, खासकर क्योंकि हमारी काम ही दावा का है। अभी हम कोई इलेक्शनी सियासत में जंप इन नहीं कर रहे हैं, ये बात क्लियर कर लें कि हमने अभी फिलवक्त इस्लामिक पार्टी ने किसी भी राइडिंग से किसी भी कैंडिडेट को इलेक्शन आने पर कॉन्टेस्ट के लिए खड़ा करना नहीं है। अभी हम उस जानिब जाने वाले नहीं हैं। उसकी जो भी वजूहत है, इंटरनल पार्टी की जो कोर टीम है वो डिसाइड करेगी। फिलवक्त हम जाने वाले नहीं है। तो हम लोगों का काम फिलवक्त दावत का काम है। दावत दावत को मैंने डिफाइन कर दिया, मुसलमानों को मुसलमान बनाना और गैर मुस्लिमों को मुसलमान बनाना, ये दो काम है। मुसलमान जो पहले से मुसलमान है उनको पक्के मुसलमान बना देना, स्ट्रॉन्ग बिलीवर, अहले ईमान, मुत्तकी, परहेजगार, मुजाहिद बना देना। और जो गैर मुस्लिमीन है उनको शिर्क, कुफ्र, इल्हाद और अल्लाह ताला को नहीं मानना और अल्लाह का इनकार करने से उनको अल्लाह का इकरार करने वाला, अल्लाह का बंदा बनाना और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानने वाला बनाना। इसके साथ साथ प्रैक्टिकली अगर कुछ हमारी टीम छोटी मोटी तैयार होती है तो ग्रुप्स बनाकर गैर मुस्लिमीन से मुलाकात के लिए जाएं, उनसे इंटरेक्शंस करें, उनसे मीटिंग्स करें, उनको समझने की कोशिश करें, फिर इस्लाम का मैसेज उनके सामने रखें, फिर उनका रिएक्शन क्या होता है वो देखें। ये तो कुछ बातें हैं जो आप हजरात के सामने आ गई हैं, चाहे आप मेंबर हो कि गैर मेंबर हो, सबके लिए कॉमन है। सब लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सब लोग इसमें हिस्सा ले सकते हैं। अलबत्ता जो लोग मेंबर बनने के ख्वाहिशमंद हैं, इन सब कामों को देखने के बाद इरादा हो गया है कि वी हैव टू बी मोर डिसिप्लिन एंड कमिटेड एज पर द पार्टी पॉलिसीज एंड डायरेक्शंस, तो फिर उनको सीबीएल दी जाएगी, चार्टर बाय लॉज ऑफ द पार्टी। उसके अंदर एक मेंबर की क्या क्वालिटीज होने चाहिए और उसका जो क्या कमिटमेंट होना चाहिए, क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हो जाती हैं, किस तरह से उसको जो है काम करना चाहिए, उसके लिए फॉर्म दिया जाएगा। फॉर्म भरने के बाद आप मेंबर बनेंगे। मेंबरशिप के बाद कई लेवल्स हैं, तो आप आगे तरक्की करते करते फिर आप जिम्मेदार की हैसियत पे भी फायज हो सकते हैं, जहां आपसे बहुत ज्यादा उम्मीदें की जाएगी कि आप इस जिम्मेदारियों का बोझ उठाएं। अब एक और अहम सवाल आता है, क्या सिर्फ इस्लामिक पार्टी ही दीन के काम के लिए रह गई है? नहीं, इस्लामिक पार्टी बेशुमार मुस्लिम जमातों, तंजीमों और ग्रुप्स के अंदर एक नया इजाफा है। आज से 3-4 साल पहले इस्लामिक पार्टी ऑफ कनाडा का कोई वजूद नहीं था और ये पार्टी को कायम करने का मकसद ही ये है कि इस्लाम की दावत एक आम फर्द को भी दी जाए, कॉमन पर्सन को भी दी जाए और जो लोग पावर में हैं, जो प्राइम मिनिस्टर है या प्रोविंशियल प्रीमियर्स हैं या एमपी है या एमपीपीज हैं या काउंसलर्स हैं या मेयर है या पुलिस चीफ हैं या मिलिट्री चीफ हैं, व्हाटएवर ब्यूरोक्रेट्स हैं, उन तक इस्लाम का मैसेज
اسی انداز میں پیش ہو جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں خطوط کے ذریعے سے مختلف حکومتوں کے فرمان رواں کو بھیجا کرتے تھے۔ اس سنت کو زندہ کرنے کے لیے ہم دعویٰ ٹو پاور کی بات کرتے ہیں۔ تو کیا آئی پی سی کے علاوہ جو دوسری جماعتوں میں لوگ ہیں، جیسے تبلیغی جماعت میں ہیں، اکنا میں ہیں، اسنا میں ہیں، احیاء اسلام میں ہیں، اور دیگر تنظیموں میں ہیں، تنظیم اسلامی میں ہیں، آئونا میں ہیں، جس کسی میں بھی ہوں، کیا وہ اسلامک پارٹی میں بھی آ سکتے؟ یقیناً آ سکتے ہیں۔ ہمارا دروازہ کھلا ہے، ہم کو کوئی اختلاف نہیں ہے۔ وہ جماعتیں، وہ تنظیمیں، وہ ادارے آپ کو اجازت دیتی ہیں تو آپ آئیں، یہاں بھی کام کریں، اس کے بھی ممبر بن جائیں، ممبر بنے نہ بنے، جس انداز سے چاہے ہمارا تعاون کریں۔ کیا لفظ اسلامک خطرناک ہے؟ جی نہیں، آج کی تاریخ میں بالکل خطرناک نہیں ہے، لیکن کل کا کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ آج سے 10-20 سال پہلے ہندوستان کی ہر سڑک، ہر روڈ، ہر ریلوے اسٹیشن، بس اسٹیشن، ایئرپورٹ اور ٹرین کے برتھ پر، بس کے درمیانی راستے میں جہاں دل چاہا میں خود نماز پڑھتا تھا، میرے کو کسی اور کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی ہمیں روکتا نہیں تھا، بلکہ عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ مسجد کے باہر ہندو عورتیں چھوٹے بچوں کو لے کر نمازوں کے بعد کھڑا کرتی تھی کہ جو نمازی نماز پڑھ کر نکل رہے ہیں، کچھ دعائیں پڑھ کر پھونک کے جائیں۔ ان کا یہ عقیدہ تھا۔ اسلام اور مسلمانوں سے ہندوؤں کو محبت تھی۔ آج دلی کے اطراف و اکناف میں، ہریانہ میں مسلمان اگر جمعے کی نماز کے لیے مسجد نہیں ہے، کھلے میدانوں میں، سڑکوں پہ کہیں بھی اگر کچھ دیر کے لیے نماز پڑھتے ہیں تو اب نماز نہیں پڑھنے دیا جا رہا ہے۔ اور آج میں نے ویڈیو کا حوالہ بھی دیا ہے، آپ لوگ دیکھ لیں کہ ایک ریڑھی والے کو، بیچارے غریب آدمی کو نماز پڑھنے سے روکا جا رہا ہے۔ وہی کچھ حالات کینیڈا میں بھی ہو سکتے ہیں، اس میں کوئی حیرت کرنے کی بات نہیں ہے۔ آج نہیں ہے ویسے حالات، آج میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں، کوئی ویسے حالات نہیں ہے۔ کل کو کوئی مودی اور امت شاہ جیسا یہاں پر وزیر اعظم آ کر بیٹھ جائے، ممکن ہے ویسے حالات ہو جائیں اور کہہ دیا جائے گا کہ یہاں لفظ اسلام ٹیررزم کے مساوی ہے اور اس پر عمل کرنے والے سارے ٹیررسٹ ہیں۔ لہذا جس کسی کو یہاں رہنا ہے وہ اسلام کو بھول جائے، یا پھر جو ہے جوتے کھائے ہمارے، جیل کو جائے، مار کھائے۔ تو ابھی وہ حالات نہیں آئے ہیں، تو ابھی فی الوقت کوئی خطرہ نہیں ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام نہیں کریں گے تو وہ حالات آ جائیں گے جو ہندوستان میں آج آئے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے 800-900 سال مسلمانوں نے وہاں حکومت کی تھی، لیکن اس کے باوجود آج اس بدترین حالات سے وہ لوگ دوچار ہو چکے ہیں۔ اگر لفظ اسلامک ہٹا دیا جائے تو کیا ہوگا؟ لفظ اسلامک ہٹانے سے اللہ ناراض ہو جائے گا، کیونکہ یہ لفظ اسلام کا میرا اور آپ کا گھڑا ہوا نہیں ہے، ہم نے اس کو نہیں ایجاد کیا، یہ ہمارے پیدا کرنے والے نے دیا ہے، اور اس پر عمل کرنے والے کو مسلم کہا ہے۔ تمام انبیاء علیہ السلام، آدم علیہ السلام سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک، تمام ہمارے عقیدے کے لحاظ سے مسلمان تھے، نہ کرسچن تھے، نہ جیو تھے، نہ بدھسٹ تھے، نہ ہندو تھے، نہ سکھ تھے۔ یہ بات ذہن نشین کر لیجیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ کے دیے ہوئے لفظ کو محض اپنی زندگی کے خوف سے، دنیا کے خسارے کے خوف سے چھوڑ رہے ہیں تو اللہ ناراض ہوگا، اور انبیاء علیہ السلام بھی ہم سے ناراض ہو جائیں گے، کیونکہ وہ سب اسلام کے نام لیوا تھے، اسلام پر چلتے تھے، اور مسلمان کہلانے میں فخر محسوس کرتے اور شکر ادا کرتے اللہ کا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ محض ڈر اور خوف کی بنیاد پر لفظ اسلام کو ترک نہ کریں۔ اگر سمجھ نہیں آ بھی رہا ہو تو اللہ پہ توکل کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے اسلامک پارٹی کے ساتھ دیں، اسلامک پارٹی سے محبت کریں، اور اگر اللہ نے آپ کو کچھ مال و دولت دیا ہے تو اسلامک پارٹی کو دام درہم سخنے آپ تعاون پیش کریں۔ گھبرائیں نہیں، کچھ نہیں ہونے والا ہے آپ لوگوں کو۔ اور کچھ ہو بھی جاتا ہے تو میں نے کہا کہ فرشتے نازل ہوتے ہیں خوشخبریاں لے کے جنت کی، کیا ہو جائے گا؟ دنیا کی زندگی ختم ہوگی تو آخرت کی زندگی اس سے بہتر ہوگی ہماری، جنت جہاں ہمیشہ ہمیشہ کی ابدی نعمتیں حاصل ہو جائے گی،
اور اللہ کی رضا ملے گی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نیبرشپ ملے گی، اور اس سے بڑھ کے کیا چاہیے ہمیں؟ کیا یہاں کے ویلے اور یہاں کے جو ہے ٹاؤن ہوم اور کانڈومینیمس اور فلیٹس اور لگژریس بنگلوز کی پرواہ کرتے آپ؟ یہ سب چیزیں حقیر ہے جنت کے سامنے۔ یہاں کا پاسپورٹ بھی حقیر ہے، یہاں کا پیسہ روپیہ ڈالر بھی حقیر ہے۔ ذرا سا بخار آ جائے، منہ کسالا ہو جاتا ہے، کوئی کھانے میں مزہ نہیں آتا ہے۔ آپ کو چاہے کتنے اچھے ہاسپٹل میں رکھ دیا جائے، اگر کوئی بری بیماری لگ گئی تو وہاں کی ساری زیب و زینت اور وہاں کا جو بھی رنگ و رونق ہے بری لگنے لگتی ہے۔ میں نے بھی 5-6 ہفتے ہاسپٹل میں گزارے ہیں کینیڈا کے، تو سمجھے نا، یہ کوئی ہمیشہ کی انجوائمنٹ کی جگہ نہیں ہے۔ تو ہمت رکھیے، بھروسہ رکھیے، اور چاہت رکھیے جنت کی ابدی نعمتیں پانے کی، اور دنیا کو سمجھیے کہ ہمیشہ کے لیے ایک عارضی جگہ ہے، اور یہاں کی نعمتیں لذتیں بھی عارضی ہیں، یہاں کی تکلیف بھی عارضی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ دیے ہیں کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، کہ اللہ تعالیٰ کسی کی طاقت، قوت اور برداشت سے زیادہ آزماتے بھی نہیں ہیں۔ میرا رب جس نے مجھے پیدا کیا ہے اس کو معلوم ہے کہ میں کتنا برداشت کر سکتا ہوں۔ اگر میں اس سے محبت کرتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ میرا رب مجھ سے محبت کرتا ہے، تو مجھے کسی قسم کا گلا شکوہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ مجھ کو میری برداشت سے زیادہ کبھی نہیں آزمائے گا۔ یہ اس کا اپنا قول ہے، یہ اس کی اپنی پالیسی ہے، یہ میں نے اس کو نہیں پڑھایا ہے۔ تو اللہ پہ بھروسہ رکھنا سیکھیں، توکل سیکھیں، جرت اور استقامت پیدا کریں، بہادری پیدا کریں، اور اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اور اگر فی الفور بہت زیادہ آپ یہ سب نہیں کر پا رہے ہیں، جتنا ہو سکتا کریے، کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا تھوڑا کر کے قریب ہو جائیں، بسم اللہ، جو بھی آپ کریں گے اللہ آپ کو اس کا صلہ دے گا، اور جو بھی کریں گے آپ اپنی مرضی سے کریں گے، کوئی جبر اور کرا نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین۔ تو اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مختصر سے تعارف کو میرے لیے، آپ کے لیے خیر کا سبب بنائے، اور ہمیں ایک لانگ ٹرم اجتماعی جدوجہد کرنے کا آغاز کا ذریعہ بنا دے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ذریعے سے آپ لوگوں کے ذہنوں میں جو سوالات تھے یا ہیں، وہ آج سے چلے جائیں گے انشاءاللہ سبحانہ و تعالی۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو اختیار کرنے، اور صحابہ اکرام کی طرح جرت مند اور باوفا امتی بننے والا بنا دے، اور وہ جذبے عطا فرمائے قربانیوں کے، اور یہ دنیا کی رنگینیوں سے ہمیں بچائے، اور مٹیریلسٹک تھاٹ سے بچائے، اور یہاں کے مزے لوٹنے کی خواہشیں کم کرے، آخرت میں ابدی نعمتیں پانے کا جذبہ پیدا کرے، آخرت میں جو جہنم کی آگ ہے اس کا ڈر اور خوف پیدا کرے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم۔